180 दिन के अंदर फैसले दें। ये कोई इमरान खान भीख में नहीं मांग रहे जो स्टोलन मैंडेट है, ये ईसीपी से जायज़ अपना हक मांग रहे हैं कि आपको पता है कि ये चोरी करदा मैंडेट है और इसको वापस किया जाए। और कहते हैं जब स्टोलन मैंडेट वापस होगा और उससे पहले आपको जो नाजायज़ लोग इस वक्त जेलों के अंदर हैं और जो बेल के ऊपर भी हैं और जिनके ऊपर 9 मई के आपने केसेस बनाए हैं, इनको ख़त्म करना चाहिए। क्योंकि वैसे भी जब ये केसेस को जब हवा लगेगी, जब ये लोगों के सामने आएंगे 9 मई के, क्योंकि हमारा केस अदालत में कल हम लाहौर की एटीसी में थे और हमारी अदालत ने केसेस शुरू कर दिए हैं, उन्होंने सुनना शुरू कर दिए बेल एप्लीकेशंस। और उसके अंदर जब क्या इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर पेश हुआ है तो उसके पास कोई शवाहिद नहीं थे। जज साहब ने भी पूछा कि आपके कोई शवाहिद हैं, उनके पास कोई शवाहिद नहीं थे उनको दिखाने के लिए। और इमरान खान ने यही कहा है कि जो सीसीटीवी फुटेज है इन्हीं के पास है, ये ले आएं। उन्होंने बड़ा क्लियरली कहा है कि अगर आप हमें सीसी फुटेज दिखा दें और अगर कोई भी हमारा पीटीआई का बंदा या कोई मेंबर अटैक कर रहा है किसी भी तंसीबात पे, हम उसको पार्टी से बाहर करेंगे और आप लोग उसको सख्त से सख्त सज़ा दे दें। और अगर हमारा कोई बंदा हुआ जिसने ये जलाया है तो मैं आपसे माफ़ी मांगूंगा, लेकिन बेहतर ये होगा कि आप माफ़ी मांगें, क्योंकि आपको पता है कि ये पीटीआई के लोगों ने नहीं किया, ये तंसीबात को उन्होंने आग नहीं लगाई। तो ये उन्होंने माफ़ी का फ़ैसला कर लिया है कि माफ़ी आप मांगेंगे क्योंकि आपने हमारे लोगों पे जुल्म किया। लेकिन अगर हमारा कोई भी बंदा ये तंसीबात जलाता हुआ नज़र आ गया तो इमरान खान ने कहा मैं माफ़ी मांगूंगा। एक तो ये क्लियर हो गया सबको। दूसरा उन्होंने कहा है कि तोशा खाना जो केस चल रहा है इमरान खान पे, और जज साहब को बहुत जल्दी है, वो कहते हैं जी जल्दी से जल्द फैसला किया जाए। वो कहते हैं जी मेरा भी और नवाज़ शरीफ का जो 12 साल पुराना केस अभी तक सुनने का इनको तौफीक नहीं हो रही। जज साहब को मैं कहता हूँ कि दोनों केस इकट्ठे चला दें। ये वो केस है जिसके अंदर इलीगली नवाज़ शरीफ ने तोशा खाना से गाड़ियाँ ली थी, जो कि पाकिस्तान के लॉ के मुताबिक आप गाड़ी नहीं ले सकते हैं, ये इजाज़त नहीं है। तो अगर उन्होंने गाड़ी ली है, उनका केस 12 साल से ये जज साहिबान नहीं सुन सक रहे। उन्होंने कहा मैं चाहता हूँ कि आप ज़रूर एक और केस करें मेरे पर, लेकिन ये कंडीशन है कि दोनों केसेस इकट्ठे सुनें। ये 2 पैगाम थे इमरान खान के, मैंने आपको पहुँचा दिए। अच्छा अलीमा खान साहिब भाई, आपने कहा कि इमरान खान साहब ने कहा कि माफ़ी मांगें, और DGISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है वो इमरान खान साहब को कहते हैं कि आप माफ़ी मांगे, तो दोनों तरफ से एक दूसरे को कहा जा रहा है कि माफ़ी मांगे तो मामला कैसे आगे बढ़ेंगे? नहीं, इमरान खान ने कहा है कि आप CCTV फुटेज ले आएँ, कोर्ट में पेश करें, और अगर कोई भी पीटीआई का आपको मेंबर नज़र आए जिसने तंसीबात के ऊपर आग लगाई है, या कोई जो अगर उन्होंने यही कहा है ना कि आग लगाई है, तो अगर किसी ने ऐसा काम किया है तो मैं माफ़ी मांग लूँगा और आप उसको सख्त सज़ा दे दें, ये उन्होंने कह दिया इसके ऊपर। तो मैंडेट की आप बात कर रही हैं, 6 महीने हो गए हैं इलेक्शन को भी, अभी तक कोई चांस नज़र नहीं आ रहे कि आपको आपकी सीटें भी मिलेंगी या मैंडेट मिलेगा, तो कैसे ये? देखिए, ECP की बहुत बड़ी जिम्मेदारी बनती है, वो कॉन्स्टिट्यूशनल इदारा है, और अगर ECP का जो हेड कर रहे हैं, अगर उसको ये नहीं समझ आ रही कि उसकी आइनी जिम्मेदारियाँ ये और उसको पूरी करनी चाहिए, अगर वो नहीं पूरी करता तो आर्टिकल 6 इनके ऊपर लगता है। तो अगर वो अपनी पूरी कर ले तो बेहतर है। और ये केसेस आपको पता है कि कितने गए हुए हैं ECP में, ट्राइब्यूनल्स के आगे गए हुए हैं, तो उनको फैसला करना चाहिए, स्टोलन मैंडेट वापस करना चाहिए। और जब वापस हो जाएगा, इमरान खान कह रहे हैं, फिर बेहतर होगा क्योंकि इलेक्शन कमीशन भी दोबारा मुंतखब होगी, और उसके बाद वो कह रहे हैं कि आप इलेक्शन करा लें। ठीक है, जिस तरह बिलावल साहब महफूज हैं,
ہر ماں کا بچہ جو ہے، ہر ماں کا بیٹا اس کے لیے بلاول ہے. تو جس طریقے سے کل یہ الغار ہوئی پاکستان تحریک انصاف پہ، لگتا ہے کہ کل کوئی فرمائشی پروگرام تھا. بہرحال ہم تو احترام سے بات کرنے والے لوگ ہیں، لیکن کل کچھ لوگوں نے اپنا احترام گنوایا ہے. عمران خان صاحب کو باہر لانا پڑے گا. 5 اگست کو آپ نے دیکھ لیا. اگر 8 فروری کو آپ کو یقین نہیں تھا بیلٹ پیپر پہ، تو 5 اگست کو ثوابی میں آپ نے دیکھ لیا کہ قوم کدھر کھڑی ہے. اور اب انشاءاللہ اگست میں ہمارا جلسہ اسلام آباد میں آ رہا ہے، اور لاہور میں بھی ہم جلسہ کریں گے. اور اس کے حوالے سے عمران خان صاحب نے آج پارٹی کو پھر ہدایت دی ہے کہ اسلام آباد میں جلسے کے لیے آپ جو بھی قانونی چارہ جوئی ہے وہ آپ کیجئے. عدالت میں جانا ہے، اس کو مزید آپ اس کام کو تیز کیجئے. اور پاکستانی قوم انشاءاللہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے اور اپنے مینڈیٹ کی واپسی کے لیے، اسیران کی رہائی کے لیے انشاءاللہ ثوابی کے بعد آپ اسلام آباد کا رخ کریں گے انشاءاللہ العزیز. آخر میں ایک بات پھر یہ کہنا چاہتا ہوں، مسائل کا حل تند و تیز پریس کانفرنسوں میں نہیں ہے. پریس کانفرنس سے اور سخت باتیں کر کے ملک کے مسائل حل نہیں ہوں گے. وَأَمْرُهُمْ شُورَىٰ بَيْنَهُمْ، بیٹھنا پڑے گا، ماننا پڑے گا ایک دوسرے کو. میں تو آپ کو پاکستانی مانتا ہوں، میں تو آپ کی عزت کرتا ہوں، آپ کو مجھے پاکستانی ماننا پڑے گا. ہاں، جس نے کچھ غلط کیا ہے، جس نے قانون کو ہاتھ میں لیا ہے، اس کو پکڑیں، اس کو سزا دیں. آج عمران خان صاحب نے خود یہ بات کی ہے کہ جس نے 9 مئی کے دن جس نے کوئی قانون ہاتھ میں لیا ہے، جس نے کوئی آگ لگائی ہے، تحریک انصاف ان کو کب بچا رہی ہے؟ ہم تو کہہ رہے ہیں کہ آپ وہ فوٹیج لائیے. آج عمران خان صاحب نے خود بارہا آپ میڈیا نمائندگان کے سامنے کیس کے دوران گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وہ فوٹیج آپ لائیے، وہ فوٹیج دکھائیے. اگر اس فوٹیج میں تحریک انصاف کے کوئی کارکنان جو ہیں وہ خدا نخواستہ گھراؤ جلاؤ کر رہے ہیں یا آگ لگا رہے ہیں، ہم باقاعدہ اس پہ معذرت کریں گے. لیکن پہلے آپ کو ثابت کرنا پڑے گا، کیونکہ پرامن احتجاج ہمارا حق تھا. احتجاج کے آگے جس نے کچھ کیا ہے اس سے تحریک انصاف کا کوئی واسطہ نہیں ہے. 9 مئی پہ جوڈیشل کمیشن مانگتے ہیں اور اپنا حق واپس مانگتے ہیں. جو ہمارا مینڈیٹ ہے اس حق کو ہم واپس مانگتے ہیں. اور اس سلسلے میں سپریم کورٹ سے استدعا ہے کہ آپ کے پاس ہماری درخواست پڑی ہے، 5-6 مہینے ہو گئے، اس کو اٹھائیے، جوڈیشل کمیشن بنائیے اور 8 فروری کے سلیکشن ڈاکے کا آپ اس کا پتہ لگائیے. اور ایک اور بہت اہم بات، اور وہ ہے ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم اور حفاظت قرآن. اس کے لیے اسمبلی میں جو آواز اٹھائی گئی، اس پہ پھر قانون کی قائمہ کمیٹی کا اجلاس بلایا گیا. کل غیر معینہ مدت تک بغیر کسی وجہ بتائے اس اجلاس کو مؤخر کیا گیا. اس اجلاس کو بلایا جائے، لا جسٹس کی اسٹینڈنگ کمیٹی کا اجلاس بلایا جائے اور اس معاملے کا حل حکومت نکالے اور اس معاملے کو منطقی انجام تک پہنچائے. کیونکہ پاکستانی قوم ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کی حفاظت پہ، حرمت قرآن پہ کوئی کمپرومائز نہیں کرے گی. آپ کا بہت شکریہ.